अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद करता हूँ आप खैर आफियत से होंगे। नाजरीन, आज हम जंग दमिश्क के बारे में बात करेंगे। चुनाचे हज़रत खालिद बिन वलीद ने फतह बसरा के बाद लश्कर इस्लाम को दमिश्क की जानिब कूच करने का हुक्म दिया, जबकि मकाम अजनादीन में हरकल बादशाह ज़बरदस्त लश्कर जमा कर रहा था। इसी दौरान उसे इतला मिली कि मुसलमानों ने बसरा को फतह कर लिया है, अब दमिश्क की जानिब आ रहे हैं। लिहाजा हरकल बादशाह ने दारुल सल्तनत अंताकिया में रूमी सरदारों का जिरगा बुलाया और कहा कि शहर दमिश्क मुल्क शाम की जन्नत है। अगर मुसलमानों ने ये दमिश्क भी फतह कर लिया तो हमारी इज्जत को बहुत बड़ा सदमा पहुंचेगा। मैंने मुसलमानों से डबल तादाद का लश्कर दमिश्क के लिए तैयार करके रखा है। अब तुम में से कौन इसकी क़यादत का जिम्मा लेगा और कौन मुसलमानों के लश्कर को भगा देगा? तुम में से जो ऐसा करेगा उसे मैं वो तमाम शहर जो मुसलमानों के कब्जे में हैं बतौर इनाम में देकर उसे मालिक बना दूंगा। हरकल बादशाह के दरबार में हाजिर एक सरदार जिसका नाम कलौस था वो खड़ा हुआ और उसे इत्मीनान दिलाया कि मैं तुम्हारी मुराद को पूरा करूंगा। हरकल ने उसे सोने की एक स्लेब दी और 5000 सवार उसके हवाले कर दिए। नाजरीन, कलौस की बहादुरी पूरे शाम में मशहूर थी, लिहाजा वो अंताकिया से हम्स पहुंचा। हम्स में भी काफी तादाद में रूमी सिपाही मौजूद थे। कलौस ने एक दिन एक रात वहां पर कयाम किया और जूसिया रवाना हो गया। वहां पर भी उसका शानदार इस्तकबाल हुआ। इसके बाद वो बालाबक नामी मकाम पर आया। वहां के लोग इसके पास रोते हुए आए और कहा, ए सरदार कलौस, दमिश्क को मुसलमानों से बचा लो। कलौस ने कहा कि मैंने तो सुना है उनका लश्कर जाबिया में है, तो ये अरका से बसरा कैसे पहुंच गए? तो लोगों ने कहा कि जाबिया का तो इस्लामी लश्कर वहीं पर है, लेकिन मुसलमानों का एक लश्कर इराक की तरफ से आया है। इनका सरदार खालिद बिन वलीद है और उसी ने हम पर ये कयामत कायम कर रखी है। नाज़रीन, कलौस ने सबको इत्मीनान दिलाया कि मैं अरबों को भगा दूंगा। लिहाजा कलौस दमिश्क पहुंचा। नाज़रीन, दमिश्क का हाकिम कमानदार इजराइल था, जो रोमियो का मजहबी रहनुमा होने की वजह से हरकल का करीबी था। हरकल ने कलौस से पहले 12,000 का लश्कर पहले ही इजराइल की मदद के लिए भेज दिया था, तो कलौस के आते ही दमिश्क में 20,000 का लश्कर जमा हो गया। कलौस और कमानदार इजराइल की पुरानी दुश्मनी थी, जिसकी वजह से दोनों एक दूसरे के सख्त मुखालिफ थे। बल्कि कलौस तो इजराइल को दमिश्क के हाकिम के तौर पर देखना भी नहीं चाहता था। जब दमिश्क के रईसों और उमरा ने मशवरा किया तो कलौस ने अपनी बहादुरी की शेखी मारने में हद से तजावुज कर दिया। उसने यहाँ तक की छोड़ी मारी कि इस्लामी लश्कर के सरदार का सर काट कर अपने नेज़े की नोक पर लटका दूंगा। नाज़रीन, उसकी ये शेखी सुनकर लोग बहुत ही खुश हुए और उसकी बहादुरी के गुण गाने लगे। तो कलौस ने इस मौके का फायदा उठाया और कहा कि मैं अरबों को चुटकी बजाकर भगा सकता हूँ, लेकिन ये मामला इस काम पर मौकूफ है कि तुम इजराइल को अपने शहर से निकाल दो। अहले दमिश्क ने कहा, यह आपसी इख्तलाफात का वक्त नहीं है, बल्कि मुत्तहिद रहने का वक्त है। नाजरीन, फतेह बसरा के बाद हजरत खालिद ने हजरत अबू उबैदा को खत लिखकर दमिश्क में बुला लिया था। चुनाचे हजरत खालिद बिन वलीद हजरत अबू उबैदा का इंतजार कर रहे थे कि उन्होंने देखा कि दमिश्क की जानिब से रूमियों की फौज टिड्डियों की तरह आगे बढ़ती हुई आ रही है। आपने फौरन मुसलमानों को पुकारा कि ए हामिलाने कुरान, दुश्मनाने दीन तुम पर आ पहुँचे, अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा, खूब जिहाद करो। नाजरीन, हजरत खालिद का कलाम सुनकर मुजाहिदीन फौरन घोड़ों पर सवार हो गए। रूमियों ने देखा कि मुसलमानों का छोटा सा लश्कर हमसे डरने के बजाय जंग के लिए आ रहा है। इसी दौरान हजरत खालिद बिन वलीद ने सब बंदी की। एक तरफ 20,000 का रूमी लश्कर और दूसरी तरफ 5,000 से कुछ ज्यादा मुसलमानों का लश्कर। लेकिन रूमियों का हर सिपाही हजरत खालिद बिन वलीद के नाम से कांप जाता था, लिहाजा रूमी लश्कर से कोई भी लड़ने के लिए बाहर न निकला। हजरत खालिद बिन वलीद ने देखा कि रूमियों में से कोई भी जंग के लिए नहीं आ रहा, तो आपने हजरत जर्रार बिन अजूर को हुक्म दिया कि उन पर टूट पड़ो। नाजरीन, हजरत जर्रार बिन अजूर तवील कद-ओ-कामत और सियाह फाम थे। उनकी आंखें मोटी मोटी थी और सीना कुशादा था। हाथ के बाजू शीशन की तरह थे। वो मैदान जंग में ज़िरा या खुद नहीं पहना करते थे, बल्कि सिर्फ एक पजामा पहना करते, बाकी जिस्म नंगा हुआ करता था। उनकी हैबत, नाक, सूरत और बदन की हैयत को देखकर ही दुश्मन लरस जाता। चुनाचे हजरत जर्रार ने अपने बर्क रफ्तार घोड़े का रुख रूमी लश्कर की तरफ मोड़ दिया और उनकी सफ़ें उलट कर रख दी। नाज़रीन, कई सवारों की गर्दनें काटने के बाद आपने पैदल फौज की तरफ रुख मोड़ लिया और 6 पैदल सिपाहियों को खाके खून में मिला दिया। किसी में हिम्मत ना थी कि वो करीब आता, लिहाजा वो तीर और पत्थर बरसाने लगे। हजरत जर्रार इस्लामी लश्कर में वापस आए
حضرت خالد بن ولید نے اب عبد الرحمن بن ابو بکر صدیق کو میدان میں اتارا، وہ بھی حضرت زرار کی طرح رومی لشکر میں کوہرام مچا کر واپس آئے۔ پھر حضرت خالد بن ولید خود میدان میں آ گئے، نیزہ بازی اور شمشیر زنی کا فن دکھا کر رومیوں کو تعجب میں ڈال دیا۔ ناظرین، رومی سردار کلوس آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر دیکھ رہا تھا، اس نے گمان کیا کہ یہی ان کے سردار معلوم ہوتے ہیں۔ حضرت خالد میدان میں گھوڑا گھماتے ہوئے پکار پکار کر لڑنے والا طلب کر رہے تھے، لیکن مقابلے کے لیے کوئی بھی مائے کا لال نہ نکلا۔ اتفاقاً حضرت خالد بن ولید اور سردار کلوس کی نظریں چار ہوئی، انہوں نے ایک دوسرے کو دیکھا۔ کلوس نے سمجھا کہ میرا لباس اور ساز و سامان دیکھ رہے ہیں اور مجھے پہچان چکے ہیں کہ میں ہی سردار ہوں اور مجھ پر حملہ کرنے آ رہے ہیں۔ جب کلوس نے دیکھا تو وہ لشکر کے بیچ میں گھس کر پیچھے کی طرف بھاگا۔ حضرت خالد بن ولید نے اس کا تعاقب کیا اور اکیلے ان کی صفوں میں گھس گئے، لیکن کلوس ان کے ہاتھ نہ لگا۔ تو نتیجہ یہ نکلا کہ حضرت خالد بن ولید کی تلوار سے 10 لوگوں کے جسموں سے سر غائب ہو گئے۔ حضرت خالد کے بار بار پکارنے پر بھی جب کوئی مقابلے کے لیے نہ نکلا تو حاکم دمشق اسرائیل نے کہا، اے کلوس، ہمارے لیے کتنی شرم کی بات ہے کہ ہرقل بادشاہ نے تجھے سردار بنایا لیکن تو مقابلے کے لیے جانے سے ڈر رہا ہے۔ تو کلوس نے کہا کہ اگر تجھے قوم کی غیرت کا اتنا خیال ہے تو خود چلا جا۔ اسرائیل نے کہا، میں کیوں جاؤں، سردار تو ہے، تجھے جانا چاہیے۔ تو کلوس نے کہا، دمشق کے کماندار کے عہدے پر تو بیٹھا ہے اور حملہ دمشق پر ہوا ہے، لہٰذا یہ تیری ذمہ داری ہے، تو جا۔ ناظرین، لڑائی کے نتیجے میں وہ ایک شرط پر راضی ہوئے کہ ایک دن تو لڑے گا اور ایک دن میں، لیکن اس کے بعد بھی انہیں سکون نہ ملا۔ کلوس کہنے لگا، دمشق میں مجھ سے پہلے تو آیا ہے، آج تو لڑ، میں کل لڑوں گا۔ ناظرین، صورتحال یہ ہو گئی تھی کہ حضرت خالد سے لڑنا بھول کر دونوں نے ایک دوسرے سے لڑنے کے لیے تلواریں نکال لی۔ لشکر کی دیگر اراکین نے مداخلت کر کے یہ طے کیا کہ دونوں کے نام کا قرعہ ڈالا دے، جس کے نام کا قرعہ نکلے وہ مقابلے کے لیے جائے۔ چنانچہ قرعہ ڈالا گیا اور سردار کلوس کا نام نکلا۔ کلوس کے منہ پر ہوائیاں اڑنے لگی۔ کلوس اپنے گھوڑے پر سوار ہو کر نہ چاہتے ہوئے بھی حضرت خالد کے مقابلے میں چلا گیا۔ میدان میں آتے ہی اس نے حضرت خالد بن ولید پر نیزے کا وار کیا، لیکن حضرت خالد نے اس کا وار خالی پھیرا۔ وہ بہت ہی زیادہ جذباتی ہو کر لڑنے لگا۔ کماندار اسرائیل کے تانوں نے اس کے دل میں آگ لگا دی تھی۔ وہ اسرائیل کو دکھانا چاہتا تھا کہ تیری بہادری میرے سامنے کسی حیثیت کی نہیں ہے۔ کلوس کی جرأت اب بڑھ رہی تھی۔ اس پار یا اس پار کے نظریے کو اپنا کر وہ اپنی جان پر کھیل رہا تھا۔ حضرت خالد کلوس کو حملے کے موقع دیتے رہے تاکہ کلوس کے جذبات کی وجہ سے اس کی قوت صرف ہو کر جلدی ختم ہو جائے، لہٰذا کلوس تھک گیا، اس میں حملے کی شدت باقی نہ رہی۔ حضرت خالد اس کی یہ کمزوری جان گئے اور اپنے گھوڑے کو تھوڑا پیچھے ہٹایا۔ کلوس کو تھوڑی راحت محسوس ہوئی اور یہ گمان کیا کہ حضرت خالد بھی میری طرح تھک گئے ہیں، لیکن حضرت خالد نے اپنا گھوڑا دوڑا کر کلوس کے گھوڑے کے قریب کر دیا تاکہ کلوس کے ہاتھ میں جو لمبا نیزہ ہے وہ وار نہ کر سکے۔ آپ نے گھوڑے کی زین سے چھوٹا نیزہ کھینچ کر اس کے حلق میں پیوست کر دیا اور بلند آواز سے لا حول ولا قوت پڑھ کر اس کے حلق سے کھینچ لیا اور کلوس کو گھسیٹتے ہوئے اسلامی لشکر کی طرف لے گئے۔ کلوس کے حلق میں نیزے کا زخم تھا لیکن وہ مہلک نہ تھا، شدید ضرور تھا۔ کلوس زخم کی وجہ سے چلا رہا تھا۔ حضرت خالد نے اپنے ساتھیوں کو کہا، اسے باندھ دو۔ آپ نے گھوڑا بدلا اور میدان کی طرف جانے لگے۔ حضرت زرار نے کہا، آپ مقابلے میں سخت محنت اٹھا چکے ہیں، مجھے بھیجیں۔ حضرت خالد نے فرمایا، اے زرار، راحت اور آرام تو عالم آخرت میں ہے۔ یہ فرما کر آپ میدان کی طرف روانہ ہوئے تو رومی لشکر کے اراکین نے حاکم اسرائیل سے کہا کہ شرط کے مطابق کلوس پہلے مقابلے کے لیے نکلا، اب تو مقابلے کے لیے نکل۔ اسرائیل نے کہا کہ اگر مسلمانوں کا سردار مارا گیا تو اس کی جگہ دوسرا سردار بن سکتا ہے، لیکن اگر میں مر گیا تو تم بغیر چرواہے کے بکریوں کی طرح بے سہارا ہو جاؤ گے۔ میں چاہتا ہوں کہ ہم سب مل کر مقابلہ کریں۔ اراکین نے کہا، اپنی جان بچانے کے لیے پوری قوم کو ہلاکت میں مت ڈال، اس صورت میں بہت سپاہی مر جائیں گے۔ چنانچہ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی میدان میں آیا۔ وہ عربی زبان میں گفتگو کرنے کا ماہر تھا۔ اس نے حضرت خالد سے کہا، میرے قریب آؤ تاکہ میں تم سے کچھ سوال کر سکوں۔ حضرت خالد نے فرمایا، تو میرے قریب آ تاکہ میں تیرا سر توڑ دوں۔ ناظرین، یہ کہہ کر آپ نے اس پر حملہ کرنا چاہا۔ اسرائیل نے چلا کر کہا، اے عربی برادر، رکو، میں تمہارا حکم مان کر تمہارے قریب آتا ہوں۔ حضرت خالد نے دیکھا کہ یہ ڈر گیا ہے، لہٰذا آپ نے حملے میں توقف کیا۔ اسرائیل نے قریب آ کر کہا، میری سمجھ میں ایک بات نہیں آتی کہ لشکر میں اتنے سپاہی ہونے کے باوجود تم سردار ہو کر بار بار کیوں آتے ہو؟ اگر تمہیں کچھ ہو گیا تو تمہارا لشکر بے سہارا ہو جائے گا۔ حضرت خالد نے فرمایا کہ تو نے مجھ سے پہلے میرے ساتھی حضرت زرار
और अब्दुर्रहमान को देखा है। उन्होंने तुम्हारे लश्कर पर कयामत कायम कर दी थी। अगर मैं उन्हें वापस ना बुलाता वो तुम्हें फाड़ कर रख देते। मेरे साथी ऐसे ही बहादुर और शेर दिल हैं, लिहाजा मेरी मौत से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। जिसके नाम पर तेरा नाम रखा गया है वो इजराइल मलकुल मौत अलैहिस्सलाम चाहते हैं कि तुझे जल्दी दोज़ख में भेज दें। इजराइल ने नरम लहजा इख्तियार करते हुए कहा कि ए बरादर, कि मैं तुम्हारी जितनी ताज़ीम करता हूँ और तुम्हारा लिहाज करता हूँ, तुम उतना ही मुझे जलील करते हो, लिहाजा मैं सख्ती करूंगा। खुद को मुझसे बचाओ क्योंकि मैं तुम्हारा कातिल और मलकुल मौत का हम नाम हूँ। हजरत खालिद को इसकी बेहुदा गुफ्तगू पर गुस्सा आया और आपने इजराइल पर हमला किया। अब इजराइल की जुर्रत बढ़ रही थी। हजरत खालिद अभी शदीद हमले नहीं कर रहे थे बल्कि मुतवस्सित दर्जे के वार कर रहे थे। लिहाजा इजराइल ने यह सोचा कि इनसे लड़ना इतना मुश्किल है नहीं जितना मैं समझ रहा था। हजरत खालिद ने मजीद वार किए लेकिन इजराइल ने लोहे की ज़िरा पहन रखी थी, लेकिन तलवार की ज़रबें इतनी शदीद थी कि इजराइल लड़खड़ा गया और भागने में ही अपनी आफियत समझी। हजरत खालिद ने उसका पीछा किया लेकिन हजरत खालिद का घोड़ा थक चुका था। इजराइल ने मुड़कर देखा तो कहने लगा, शायद तुमने ये सोचा था कि मैं भाग रहा हूँ। मैं तो दूर इसलिए आया हूँ ताकि तुम्हें गिरफ्तार कर सकूं। इजराइल की जुर्रत बढ़ी लेकिन हजरत खालिद ने तलवार का वार करके उसके घोड़े की टांगे काट दी। इजराइल जमीन पर गिरा और रूमी लश्कर की तरफ भागा। हजरत खालिद बिन वलीद उसके पीछे दौड़े और उसे पकड़ लिया। इजराइल ने हजरत खालिद की मजबूत पकड़ से छुटने के लिए खूब हाथ पांव मारे। हजरत खालिद ने उसे हाथों पर उठा लिया और करीब ही था कि वो उसे जमीन पर पटक देते। रूमियों ने अपने हाकिम को ऐसी बेबसी की हालत में देखा तो हजरत खालिद पर हमला करने के लिए सैलाब की तरह आगे बढ़ने लगे। हजरत खालिद बिन वलीद उस वक्त इस्लामी लश्कर से दूर और रूमी लश्कर के करीब थे। इस्लामी लश्कर के मुजाहिदीन भी बहुत तेज दौड़े लेकिन फासला ज्यादा था। अचानक नारे तकबीर की कान के पर्दे फाड़ देने वाली बुलंद आवाज सुनाई दी। नाज़रीन, रूमियों के लश्कर के करीब ही इस्लामी लश्कर के निशान नजर आए। हजरत अबू उबैदा बिन जराह 37,000 का लश्कर जर्रार लेकर आ पहुंचे थे। रूमियों ने जब लश्कर अजीम देखा तो हजरत खालिद बिन वलीद की तरफ बढ़ना छोड़कर किले की तरफ भागे और अपने सरदार को भूलकर गिरते पड़ते ऐसे भागे कि किले के अंदर जाकर ही दम लिया। इजराइल हजरत खालिद के हाथों में पड़ा ही रह गया। हजरत अबू उबैदा ने हजरत खालिद के करीब पहुंचकर सवारी से उतरना चाहा लेकिन हजरत खालिद ने कसम देकर उन्हें सवारी से उतरने से रोक दिया क्योंकि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अबू उबैदा की बहुत इज्जत फरमाते थे। फिर सहाबा कराम ने आपस में मुसाफा किया। फिर तमाम सहाबा कराम अपने कैंप की तरफ रवाना हुए।